आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन। अगर आपको हमारी ये एपिसोड अच्छी लगे तो हमारे चैनल ड्रामा सीरीज़ को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। हया ने जो भी करतूतें की होती हैं वो माँ बेगम के सामने खुलकर आ जाती हैं। ठीक है, जो भी उसने करतूतें मुर्सम खान और मीरब के ख़िलाफ़ खेली होती हैं, तावीज़ वाली से तवीज़ ला ला कर उनके ख़िलाफ़ जो भी हरकतें करने की कोशिश की होती है वो माँ बेगम और के सामने आ जाती है और माँ बेगम उन तावीज़ात को एक एक करके ज़मीन के ऊपर गिराना शुरू कर देती हैं, क्योंकि माँ बेगम को उसकी सारी करतूतों का पता लग चुका होता है। दूसरी तरफ मीरब जो होती है वो बीमार होती है, वो सीढ़ियों से पिछली एपिसोड में गिर जाती है, उसके काफ़ी गहरी चोट आती है और तो सारे घर वाले उसे लेकर वहाँ हॉस्पिटल पहुँचते हैं क्योंकि उसके चोट आई होती है। उसे वेंटिलेटर पर लेटाया होता है। जैसे उसे वेंटिलेटर पर लेटाया होता है तो उसको लेकर हॉस्पिटल जाया जा रहा होता है तो सारे घर वाले उसके साथ होते हैं क्योंकि उसके चोट आई होती है और उसे हॉस्पिटल में लाना बहुत ज़रूरी है। जबकि माँ बेगम समझती है कि वो प्रेग्नेंट है, लेकिन ऐसी नहीं होती, वो प्रेग्नेंट नहीं होती। डॉक्टर की रिपोर्ट्स के मुताबिक उसको झूठा तस्वर किया जाता है। ठीक है, मीरा बीबी को हॉस्पिटल ले के जाया जा रहा था। मुर्सम खान जो होता है वो गाँव में होता है। जब उसे पता चलता है तो वह दस्ती वहाँ से निकलता है और निकल कर हॉस्पिटल पहुँचने की हर सूरत और हर मुमकिन कोशिश करता है। दूसरी तरफ हया जो होती है वो खेतों की तरफ से रवां दवां होकर गांव की तरफ बढ़ने में मसरूफ़ होती है क्योंकि उसे पता चल चुका होता है कि माँ बेगम की उसकी करतूतों का पता लग गया। दूसरी तरफ माँ बेगम और मुर्सम खान हॉस्पिटल में पहुंच जाते हैं। वो एक दूसरे से गुफ्तशनीद कर रहे होते हैं कि अब इस मामले को किस तरह सुलझाया जाए, क्योंकि इस मामले को सुलझाना बहुत ज़रूरी है। अगर मीरब को कोई मसला बन गया तो उसको अनवर को कौन जवाब देगा, मीरब के बाप को, वकास और अनीला को कौन जवाब देगा। दोनों आपस में गुफ्तशनीद कर रहे होते हैं और मुर्सम खान जो होता है वो मीरब को हद से ज़्यादा चाहता है। दूसरी तरफ हया जो होती है वो फूट फूट कर रोना शुरू कर देती है क्योंकि उसकी करतूतें सबके सामने अय्यां हो चुकी होती हैं। उसने मुर्सम खान को हया ने मुर्सम खान को हासिल करने के लिए हर हद पार कर दी होती है। ठीक है, वो तवीज़ वाली के पास भी जाती है और वो हर मुमकिन और नाकाम कोशिश करती है जिससे मुर्सम खान को हासिल किया जा सके, लेकिन बदकिस्मती उसकी ये होती है कि मुर्सम खान उसके पल्ले नहीं पड़ता और ना ही उसके हाथ आता है। ठीक है, वो तो मीरब का होता है और उसी का होकर रहता है और उसके तावीज़ात पहले तो असर करते हैं लेकिन बाद में उनका कोई रिजल्ट नहीं आता, ना ही वो असर करते हैं। तीसरी तरफ आप देख सकते हैं कि वो डॉक्टर का इंतज़ार कर रहे होते हैं, मुर्सम खान, माँ बेगम और मरियम। डॉक्टर आती है और आकर उनको कहती है कि अभी मीरा बीबी की हालत ख़तरे में है। ठीक है, आप उनके लिए ये मेडिसन लेकर आएँ। वो मेडिसन का लिख कर उनको वाउचर देती है और वहाँ से चली जाती है और वहाँ जाकर उनको बता देती है कि अभी उनकी हालत और सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़तरे में है, आप उनसे अभी मुलाकात नहीं कर सकते और ना ही मिल सकते हैं। आप यहाँ पे खड़े हो और जो दवाइयाँ मैंने लिख के दी हैं वो दवाइयाँ लेकर आएँ। ठीक है, मुर्सम खान कहता है मैं अभी लेकर आता हूँ। मुर्सम खान दवाइयाँ लेने के लिए बाहर बाज़ार चला जाता है और डॉक्टर से मीरब के बारे में पूछता है कि अब उसकी तबीयत कैसी है। दूसरी तरफ हया जो होती है फ़ीना को अपने साथ गाड़ी में बिठाया होता है और गांव वाले मकान की तरफ रवां दवां होती है क्योंकि उसे पता चल चुका होता है कि माँ बेगम के हाथ अगर लग गई तो मेरी क़यामत आ जाएगी, शामत उनसे ऐसी आएगी मेरी कि मैं सारी ज़िंदगी याद रखूँगी। इसलिए बेहतर है कि मैं पहले वहाँ से निकलने की कोशिश करूँ और यहाँ से मैं भाग जाऊँ और गांव पहुँच जाऊँ ताकि माँ बेगम की नज़रों में आने से बच जाऊँ और यहाँ से मैं दूर निकल जाऊँ। ठीक है, लेकिन आखिरकार उसे पहुँचना तो है। हया बीबी की गाड़ी जो होती है वो खेतों में से गुजरती हुई गांव की तरफ रवां दवां होती है क्योंकि उनका एक मकान गांव में भी होता है जहाँ के वो पिछली एपिसोड में मुर्सम खान के साथ उसका ख्याल रखने गई थी। माँ बेगम डॉक्टर से पूछती है, डॉक्टर आकर बताती है माँ बेगम को कि अब उनकी तबीयत कदरे बेहतर है, आप उनसे अभी लेकिन मिल नहीं सकते। ठीक है, उनकी तबीयत तो बेहतर है। माँ बेगम को पूछती है कि उनके बच्चे का क्या बना, वो कहती वो तो प्रेग्नेंट है ही नहीं थी। ठीक है, आपको किसी ने मिस गाइड किया और गलत गाइड किया। हया की गाड़ी जो होती है अभी भी खेतों में शराब रही होती है, कभी इधर कभी उधर। ठीक, हया बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि अब इस क्या मसले का क्या हाल है और क्या होगा। डॉक्टर जो होती है माँ बेगम को तसल्ली बख्श रिपोर्ट दिखाती है कि ये उनकी प्रेगनेंसी रिपोर्ट है जो कि नेगेटिव आई है, तो इसलिए आप उनसे अभी कोई उम्मीद मत रखें। ठीक है, आप यही उम्मीद रखें कि वो जल्द अज जल्द ठीक हो जाएं ताकि आपको भी हौसला हो और आपके ख़ानदान वालों को भी। अभी उनसे दूसरी कोई भी किसी भी किस्म की तवक्को ना रखें और ना ही वो ये तवक्को आपको दे सकती हैं अभी, क्योंकि उनके चोट आई है और बाद में जब वो ठीक हो जाएंगी तो फिर आप उनसे उम्मीद कर सकते हैं। मुर्सम खान जो होता है वो लेडी डॉक्टर को कहता है चले ठीक है आप जाएं, मैं करता हूँ बात। माँ बेगम को जब ये बात सुनती है तो एक धक से रह जाती है, उनके पाँव तले ज़मीन निकल जाती है और वो मुर्सम खान से पूछना चाहती है कि मुर्सम अगर मीरे को कुछ हो गया तो मैं क्या जवाब दूंगी।
تو سارے لوگ گھر آ جاتے ہیں، مرسم خان گھر میں کھڑا ہوتا ہے، میرب بیٹھی ہوتی ہے، مریم کھڑی ہوتی ہے، ماں بیگم بھی بیٹھی ہوتی ہے۔ ماں بیگم مرسم خان سے پوچھتی ہے کہ اب اس کا کیا کرنا ہے، کیا حال ہے۔ مرسم خان جو ہوتا ہے وہ جواب دینے کے لیے بےتاب ہوتا ہے۔ ڈاکٹر کو مرسم خان الوداع کہتا ہے کہ آپ چلی جائیں، میں ٹھیک ہے، میں کرتا ہوں جو آپ کہتے ہیں، میں انشاءاللہ کر دیتا ہوں، آپ جائیں۔ ماں بیگم جو ہوتی ہے وہ مرسم خان سے سوالیہ نظروں سے مرسم خان کی طرف دیکھتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مرسم خان جواب دو، لیکن مرسم خان کو ساری حقیقت کا پتہ ہوتا ہے۔ میرب نے ساری حقیقت مرسم خان کے سامنے رکھی ہوتی ہے کہ یہ بات ہے۔ مرسم خان جو ہوتا ہے وہ ماں بیگم کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ماں بیگم کی دکھیاڑی اکھیاں اور آنسو بھری اکھیاں اس سے پوچھتی ہیں کہ مرسم خان بتاؤ مجھے اس چیز کا جواب دو، لیکن مرسم خان اسے کیا جواب دے اس چیز کا، وہ تو خود اس بات کو چھپانا چاہتا ہے، لیکن وہ کیسے چھپائے جب کہ بات عیاں ہو چکی ہے۔ ماں بیگم جو ہوتی ہے وہ مرسم خان کو کہتی کہ بتاؤ۔ مرسم خان نظریں چرا رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر جا رہا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر وہاں سے نکل آتی ہے، ان کو اس کے ہاتھ میں واؤچر اور ان کے جو میڈیکل رپورٹس ہوتی ہیں انہیں دے دیتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کی مریض کی رپورٹس ہیں، آپ چلے جائیں۔ اب وہ گھر آ جاتے ہیں تو مرسم خان اس سے بات کر رہا ہوتا ہے اور اس کے پاس بیٹھا ہوتا ہے اور اسے کہہ رہا ہوتا ہے کہ اب کیا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ یا میرب جو ہوتی ہے وہ بیٹھی ہوتی ہے، وہ دونوں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ماں بیگم جب گھر آتی ہے پہلے تو خوش ہوتی ہے، لیکن بعد میں اسے غصہ آ جاتا ہے۔ جب انہیں غصہ آتا ہے تو وہ بہت پریشان ہوتی ہیں۔ اب ڈاکٹر جو ہوتی ہے وہ بتا رہی ہوتی ہے کہ آپ نے ان کا کیا کیا خیال رکھنا ہے اور کن کن باتوں سے ان کو پرہیز کروانا ہے۔ میرب جو ہوتی ہے وہ سارے گھر والوں کے سامنے بیٹھی ہوتی ہے اور چپ چاپ ہوتی ہے، کیونکہ تازہ تازہ زخموں سے اسے نجات ملی ہوتی ہے اور وہ تازی تازی ٹھیک ہو کر گھر آئی ہوتی ہے، لیکن سارے گھر والے اسے طنزیہ نظروں سے دیکھتے ہیں اور اسے باتیں سنانے کی کوشش میں کرنے لگتے ہیں، لیکن ایسا ہونے نہیں دینے مرسم خان ایسا ہونے نہیں دیتا اور نہ ہی وہ ایسا ہونا چاہتا تھا، لیکن میرب کیا کرے، وہ مجبور ہے، اس کی جو بات ماننی پڑی تھی اس کو، ٹھیک ہے۔ مرسم خان جو ہوتا ہے وہ دانتوں میں زبان کو لیے ہوتا ہے اور اس مسئلے کا حل نکالنے میں مصروف ہوتا ہے کہ میں اس مسئلے کا کیا حل نکالوں، لیکن اسے کیا پتا کہ ماں بیگم جو ہے وہ اس سے اتنی سخت ناراض ہے۔ دوسری طرف ماں بیگم کہتی ہے کہ اسے کراچی بھیج دو۔ میرب کہتی ہے کہ اگر میں چلی جاؤں تو تمہارا کیا خیال ہے، میں واپس نہیں آؤں گی، میں واپس بھی آؤں گی اور تمہارے ساتھ رہوں گی، کیونکہ اب میں تمہاری امانت ہوں اور تمہیں کے ساتھ رہوں گی۔ مرسم خان کہتا ہے کہ تم اگر واپس نہ بھی آنا چاہو تو میں تب بھی تمہیں لے کر آؤں گا، ٹھیک ہے، میرا تمہارے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے، تم ہی میری آخری حد ہو اور میں تمہارے پاس ہی رہنا چاہتا ہوں۔ مرسم خان اس سے رومانٹک سی ہو کر باتیں کرنے لگتا ہے تو وہ بھی مرسم خان سے باتیں کرتی ہے۔ جب مرسم خان حال میں کھڑا ہوتا ہے تو ماں بیگم کہتی ہے اسے ماحول بدلے گا تو یہ بھی بدل جائے گی، اس لیے اسے کراچی بھیج دو۔ مرسم خان اس ماں بیگم کی تجویز پہ عمل کرتا ہے اور اسے کراچی بھیجنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کراچی اس لیے بھیجتا ہے تاکہ وہ اس کا ماحول بدلے اور وہ خود بخود بھی بدل جائے۔ پہلے تو مرسم خان جب وہ گھر آتی ہے تو مرسم خان اس کو کھیر اور سوپ پلاتا ہے، سوپ پلانے کی کوشش کرتا ہے کیونکہ اس کے ابھی زخم گئے ہوتے ہیں اور وہ زخم گئے نہیں ہوتے، اس لیے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق مرسم خان اسے سوپ پلانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم سوپ پی لو اور تمہاری صحت اور تندرستی ہو جائے۔ میرب جو ہوتی ہے پہلے تو نظریں نیچی رکھی ہوتی ہے اور سوپ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے کہ میں اس کا گھونٹ بھروں یا نہ بھروں، لیکن آخر کار بھرنا پڑتا ہے۔ مرسم خان ماں بیگم کے پاس آتا ہے اور ماں بیگم کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ماں بیگم کوئی بھی بات سمجھنا نہیں چاہتی کیونکہ اسے ساری حقیقت کا پتہ چل چکا ہوتا ہے۔ ماں بیگم اپنے پوتے کے کپڑے اپنے ہاتھ میں اٹھائے رکھتی ہے اور اسے بعد میں پھینک دیتی ہے۔ ماں بیگم مرسم خان کو سمجھا رہی ہوتی ہے کہ میں خان تمہیں ابھی بھی کہہ رہی ہوں، سمجھ جاؤ ان سب باتوں کو۔ مرسم خان اب کیا کرے کیونکہ اسے اب اس سے عشق ہو گیا ہے، وہ اسے چھوڑنا نہیں چاہتا، کسی بھی قیمت پر اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، حاصل تو وہ پہلے ہی ہے، کسی بھی قیمت پر اسے چھوڑنا نہیں چاہتا کیونکہ ماں بیگم تجویز دیتی ہے۔ مرسم خان ماں بیگم کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے دلاسا دیتا ہے، لیکن ماں بیگم اسی ہاتھ کو اٹھا کر پھینک دیتی ہے، کہتی مجھے ایسے جھوٹے دلاسے نہ دو خان، میں تمہیں بات سمجھا رہی ہوں۔ ماں بیگم اس کو کہتی ہے کہ مرسم خان اگر وہ میرب تمہیں شوہر کا درجہ نہیں دیتی تو یہ میں تمہیں حکم دیتی ہوں کہ تم اسے چھوڑ دو، تم اسے مت رکھو، اگر تمہیں شوہر کا درجہ نہیں دیتی اور نہ ہی تمہیں شوہر مانتی ہے تو اسے چھوڑ دو، یہ میں تمہیں کہتی ہوں کیونکہ تمہارے لیے یہی اب اچھا ہے۔ لیکن ماں بیگم کی یہ بات سنتے ہی مرسم خان ایک دگ سے رہ گیا کیونکہ یہ کام مرسم خان کے پورا کرنے والا نہیں ہے اور نہ ہی مرسم خان اس کام کو کسی بھی صورت پورا کرے گا کیونکہ وہ اس کے لیے تو اس نے یہ کام کیا ہی نہیں تھا، نہ ہی اسے پورا کرنا چاہتا ہے۔ یہ کام مرسم خان کے لیے قیامت سے بھی زیادہ خطرناک ہے، اس لیے مرسم خان یہ کام نہیں کر سکتا اور نہ ہی چھوڑ سکتا ہے میرب کو۔ میرب جو ہوتی ہے مرسم خان کے شکنجے میں ہوتی ہے اور اسے چھوڑنا نہیں چاہتی۔
ماں بیگم سمجھانے کی تو خوب کوشش کرتی ہے لیکن خان اب سمجھ